अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जामिया समदानिया की तरफ से आप देख रहे हैं अरबईन हनफिया में मौजूद 40 हदीसों पर मुश्तमिल ये एक लेक्चर्स की प्लेलिस्ट। इसमें हम अरबईन हनफिया इसमें हम अरबईन हनफिया के अंदर मौजूद अहादीस को पढ़ेंगे। ये 40 हदीसों पर मुश्तमिल किताब है और दरसे निज़ामी के साल अव्वल के निसाब में शामिल है वफाकुल मदारस इस्लामिया रज़विया के। तो आए पढ़ते हैं हदीस नंबर 1। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अन उमर इब्न अल-खत्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इन्नमल अअमालु बिन्निय्यात व इन्नमा लिकुल्लि इम्रिइन मा नवा फमन कानत हिजरतुहु इलल्लाह व रसूलिही फहिजरतुहु इलल्लाह व रसूलिही वमन कानत हिजरतुहु अला दुनिया युसीबुहा औ इम्रअतिन यतज़व्वजुहा हिजरतुहु इला मा हाजरा इलैहि मुत्तफ़क़ुन अलैहि। तर्जमा। हज़रत सैयदना उमर इब्न ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत है, कहा उन्होंने कि फरमाया रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सवाए इसके नहीं आमाल का एतबार और खुदा तआला की दरगाह में कबूलियत के नियतों के साथ है। यानी कोई अमल बदूने नियत मुअतबर और मकबूल नहीं, और किसी आदमी को इसके काम में हिस्सा या सवाब नहीं, मगर वही जो उसने नियत की। बस जिस शख्स की हिजरत महज अल्लाह अज़्ज़ व जल और उसके रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के लिए हो, यानी उसकी नियत में तलबे रिज़ा और इम्तिसाल अम्र शारिह हो, तो उसकी हिजरत अल्लाह ताला अज़्ज़ व जल और उसके रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए है, यानी मकबूल है और उस पर सवाब अजीम मुतरतब होता है। और जिसकी हिजरत महज हुसूल दुनिया के लिए हो या किसी औरत से निकाह करने के लिए हिजरत करता हो, तो खुदा अज़्ज़ व जल और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ामंदी के लिए न हो, तो उसकी हिजरत उसी चीज़ की तरफ है जिसकी तरफ उसने हिजरत की, यानी हुसूल दुनिया या निकाह। इसको बुखारी और मुस्लिम ने रिवायत किया है। इस हदीस में बड़ा इल्म मौजूद है। इमाम शाफ़िई व अहमद रहमहुमुल्लाह ताला ने इस हदीस को सुलुस इस्लाम या सुलुस इल्म फरमाया है। बैहक़ी ने इसकी तौजीह ये फरमाई है कि इल्म या दिल से होता है या ज़ुबान से या बक़िया आज़ा से, और नियत अमल दिल का है। इसलिए ये हदीस इल्म का तीसरा हिस्सा हुई मरक़ात में मरकूम है। अक्सर मुसन्निफ़ीन इस्लाह नियत के लिए अपनी किताबों को इसी हदीस से शुरू किया करते थे। इस हदीस में जनाब रसूल करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इखलास की हिदायत फरमाई है और हर अमल के सवाब को नियत पर मौकूफ फरमाया है। अगर अमाल में नियत नेक है तो सवाब है, वरना नहीं। हिजरत एक अमल है, अगर इसमें हक सुब्हानहू तआला की रिज़ा और इम्तिसाल अमर मकसूद है तो मूजिब बरक़ात है, और अगर ये नहीं तो कुछ नहीं। इसी तरह इंसान जो अमल करता है, अगर उसमें रज़ाए हक मकसूद है तो बाइस अजर है, वरना नहीं। अब इस हदीस से जो फ़वाइद मुस्तंबित हो सकते हैं वो सुनिए और खूब याद रखिए। पहला तो एक शख्स
اپنے قریبی کو کچھ خیرات دیتا ہے، اگر صرف اس کی غریبی کا خیال کر کے دیتا ہے، صلہ رحمی کی نیت نہیں، تو صدقہ کا ثواب پائے گا، لیکن صلہ رحم نہ ہوگا۔ اور اگر محض صلہ رحمی کے لیے دیتا ہے تو صلہ رحم کا ثواب ہوگا، صدقہ کا ثواب نہ ہوگا۔ صدقہ تو معلوم ہے آپ کو، صلہ رحمی یعنی اپنے عزیز و اقارب رشتہ دار جن کے ساتھ خون کا رشتہ ہے ان کے اوپر خرچ کرنا نیکی کی نیت سے، اللہ تعالی کے رضامندی کے حصول کے لیے، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے فرمان علی شان کی تکمیل کے لیے، تو اس کو صلہ رحمی کہتے ہیں۔ اگر محض صلہ رحمی کے لیے دیتا ہے تو صلہ رحم کا ثواب ہوگا، صدقہ کا ثواب نہ ہوگا، لیکن اگر دونوں کی نیت کر لے تو دونوں کا ثواب پائے گا۔ معلوم ہوا کہ ایک کام میں متعدد نیتیں کرنے سے ہر ایک نیت پر ثواب ملتا ہے۔ مثلا مسجد میں بیٹھنا ایک عمل ہے، اگر اس میں بنیت اعتکاف بیٹھے تو اعتکاف کا ثواب بھی پائے گا، جیسا کہ اکثر آپ دیکھتے ہیں سنی مسلک کی مساجد میں علماء کرام تمام آنے والے نمازیوں کو کہتے ہیں کہ نیت کر لیجئے، نویت سنت الاعتکاف، یعنی مسجد میں جتنی دیر بیٹھے ہیں سنت اعتکاف کی نیت کر لیتے ہیں۔ اگر نیت اعتکاف کے ساتھ ساتھ یہ نیت بھی ہو کہ جماعت کا انتظار ہے، تو ایک اور حدیث مبارکہ کے مطابق جماعت کا منتظر نماز میں ہے، گویا اس کو نماز جیسا ہی ثواب مل رہا ہے، اس کو نماز کا ثواب بھی ملے گا۔ پھر اس کے ساتھ اگر یہ نیت کرے کہ آنکھ، کان اور تمام اعضاء کی جملہ منحیات یعنی منع کی ہوئی باتوں سے حفاظت ہوگی، کیونکہ مسجد میں ہے تو ایسی چیزوں سے عمومی حفاظت تو ہوئے گی، مزید ذرا اپنی آنکھیں نیچے رکھ کے قرآن پڑھتا رہے گا، دیکھتا رہے گا تو بھی مزید در مزید فوائد، تو یہ ثواب بھی حاصل ہوگا۔ پھر اس پر یہ نیت بھی کرے کہ صلاۃ و سلام حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر بیٹھ کر پڑھوں گا تو اس کا ثواب بھی پائے گا، صلاۃ و سلام یعنی درود و سلام۔ اور اگر یہ نیت بھی کرے کہ حج و عمرہ کا ثواب ملے، جیسا کہ ایک اور حدیث میں آیا ہے کہ جو شخص وضو کر کے مسجد میں جاوے اس کو حج و عمرہ کا ثواب ملتا ہے، تو اس کو یہ ثواب بھی ملے گا۔ پھر اس پر یہ نیت بھی کر لے کہ مسجد میں علم کا افادہ یا استفادہ ہوگا، یا امر معروف اور نہی منکر حاصل ہوگا، تو اس ثواب کو بھی ضرور حاصل کر لے گا۔ پھر اگر یہ نیت بھی کرے کہ کوئی دینی بھائی مسجد میں ملے گا تو اس دینی بھائی کی زیارت سے بھی مستفید ہوگا، تو یہ اور اجر ہوگا، کیونکہ ایک اور حدیث کے مطابق مسلمانوں کا نیکی کی نیت سے ایک دوسرے کو دیکھنا بھی باعث ثواب ہے۔ اسی طرح اگر نیت تفکر کی، مراقبہ کی کرے کہ میں بیٹھ کر نیکی کے کاموں میں سوچوں گا اور نیکی کے راستے پر رہوں گا، اور اللہ تعالیٰ کی جو احکامات ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ دنیا میں غور و خوض کرو، دین میں غور و خوض کرو، اور میں دینی احکام میں غور و فکر کروں گا، سیکھوں گا، سمجھوں گا، اور مسجد میں تنہا ہو کر دل کی جمعیت کے ساتھ مراقبہ حق کروں گا، تو یہ اجر بھی پائے گا۔ الغرض جتنی نیتیں کرے گا سب کا ثواب پائے گا، کیونکہ حدیث شریف کے الفاظ انما لامرئ ما نوی کا یہی مطلب ہے کہ جو نیت کرے گا وہ پائے گا، اس میں کوئی تخصص موجود نہیں کہ بھائی ایک نیت کرے گا تو ایک نیت کا ثواب،
या 10 नियत करेगा तो 10 का सवाब। कोई उसके अंदर लिमिट मौजूद नहीं है, हद मुकर्रर नहीं की गई। अमूम इरशाद फरमाया गया है कि जो नियत करेगा सो नियत का सवाब मिलेगा। गोया 10 नियतें करो या 1000 नियतें करो या एक नियत करो या एक भी ना करो। इसी तरह अगर किसी मैयत के साथ कोई शख्स नकदी या गल्ला कब्र पर ले जाए और उसकी नीयत ये हो कि कब्र पर मसाकीन जमा मिल सकते हैं, नीज आम मसाकीन जनाजे में शामिल हो जाते हैं, तो कोई हर्ज नहीं। मैयत के लिए जो कुछ दिया जाएगा हक सुब्हानहू तआला इसका सवाब उस मैयत को जरूर पहुंचाएगा। हाँ, अगर उसकी नीयत दुरुस्त नहीं बल्कि महज दिखावा मकसूद है कि हाँ जी मियाँ साहब ने तो कब्र पे आके इतनी खैरात कर दी, तो ख्वाह घर की कोठड़ी में बैठकर खैरात करे ख्वाह कब्र पे करे, उसमें कुछ सवाब नहीं, क्योंकि उसकी नीयत दिखावे की है, सवाब की और हक ताला सुब्हानहू तआला की रजामंदी की नहीं है, इसलिए कोई सवाब नहीं है। इसलिए कि नीयत सही ना थी। मालूम हुआ कि अमाल का दारो मदार नीयत पर है। अगर नीयत अल्लाह अज़्ज़वजल के लिए और ईसाले सवाब के लिए है तो कब्र पर ले जाने से कोई हर्ज वाक़ नहीं होता, और अगर नीयत में रिया है तो घर में भी कुछ नहीं। लिहाजा मुसलमानों को लाजिम है कि ऐसी उमूर में नीयत सही हो, न ये कि ऐसे काम ही छोड़ दें। इसी तरह मैयत के बाद तीसरे या सातवें या 10वें या 40वें दिन खाना पकाकर मसाकीन को खिलाया जाना, इसमें भी अगर वारिसों की नीयत ये है कि इन दिनों में मसाकीन और मेहमान जमा हो जाते हैं या दूसरे ख्वेशो अकारिब आ जाते हैं या मुअय्यन करने के सबब कुछ न कुछ अदा हो जाता है, जबकि ना मुअय्यन करने की सूरत में कुछ भी नहीं कर पाते, तो मुअय्यन करने में कोई हर्ज नहीं। लेकिन अगर नियत हो कि इन औकात मखसूसा में खाना खिलाना तो पहुंचता है, आगे पीछे का सवाब नहीं पहुंचता, तो ये नियत गलत है। समझ लीजिए कि यानी गोया 7वां 10वां 30वां 40वां वगैरह जो है, अगर ये नियत है कि इन्हीं तारीखों में पका के तोहफा करेंगे तो सवाब पहुंचेगा, आगे पीछे करेंगे तो सवाब नहीं पहुंचेगा, फिर तो गलत। और अगर मखसूस इन्हीं दिनों से मखसूस है तो भी गलत। और अगर नीयत ये है कि भाई ऐसे करने से इन दिनों में लोग आ जाते हैं तो लोगों को खाना ज्यादा आसानी से दिया जा सकता है, तो उसका सवाब तो पहुंचना ही है, जब मर्जी करें तो कोई हर्ज नहीं। चुनांचे इस्लाह की चुनांचे नियत की इस्लाह कर लेनी चाहिए कि मैयत को जिस रोज कुछ सवाब पहुंचाए पहुंचता है, खाना हो नकदी हो क़िरात कुरान हो, इस सब का तखसीस अय्याम कोई जरूरी नहीं, यानी दिन मुकर्रर करना कुछ भी लाजिम नहीं। अगर कोई मसलहत हो तो हर्ज भी नहीं। मालूम हुआ कि नीयत पर आमाल का मदार है। नीयत इसाले सवाब है तो जिस रोज देगा सवाब पहुंचेगा, तीसरा दिन हो 7वां हो 10वां हो सालवां हो जौन सा भी हो। और अगर नीयत रियाकारी है तो फिर सब कुछ बेकार है। इसी तरह अगर मैयत के बाद लोग बैठते हैं और कलिमा पढ़ते हैं, इनकी नीयत ये होती है कि खाली चुपचाप बैठने से वजूद हुक्का कशी और वाहियात फजूल बातों के और कोई बात नहीं होती। अगर कलमा तैयबा जिसकी निस्बत हदीस शरीफ में अफजल जिक्र आया है पढ़ते रहे तो यकीनन मुजब बरकत है। फिर अगर महज रिवायात के मुताबिक 70,000 बार हो जाए और मैयत को बख्शा जाए तो उम्मीद मगफरत है। तो क्या वजह है कि बमूजब हदीस इन्नमाल इम्रो मानवा कलिमा पढ़ने वालों को इनकी नीयत के मुताबिक सवाब न मिले? कैसे मुमकिन है?
ضرور ملے گا۔ جب حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا ہے کہ اعمال کا مدار نیت پر ہے اور ہر شخص کو وہی ملے گا جو اس نے نیت کی ہے، تو ضرور اجر ملے گا۔ پھر وہ میت کو بخشے تو ضرور میت کو بھی پہنچے گا۔ اسی طرح مجلس میلاد کا کرنا اور جلوس نکالنا ہے تاکہ رسول کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شان ظاہر ہو اور اسلام کی عزت و عظمت و حیبت مخالفین اسلام کے دلوں میں جاگ گزین ہو، تو اسی حدیث کی روح سے جائز ہے کہ اس کی نیت نیک ہے۔ تو اسی حدیث کی روح سے جائز ہے کہ اس کی نیت نیک ہے۔ اسی طرح ہر وہ کام جس کی ممانعت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے نہ فرمائی ہو، نیک نیت کے ساتھ جائز اور کار ثواب ہے۔ قرآن شریف جنابت کی حالت میں پڑھنا منع ہے، لیکن اگر بنیت دعا پڑھے تو درست ہے۔ مثلا وہ آیات جن میں دعا ہے، جنبی کو بنیت قرأت قرآن پڑھنا حرام، لیکن بنیت دعا پڑھنا جائز ہے۔ اسی طرح جنازہ میں سورہ فاتحہ کا پڑھنا امام اور مقتدی کے لیے بنیت قرت درست نہیں اور بنیت دعا درست ہے۔ جیسا کہ کچھ لوگوں کو جنازے کی دعا نہیں آتی ہوتی تو وہ دعا کی جگہ پر الحمد شریف کو بطور دعا پڑھ سکتے ہیں، لیکن بطور قرت نہیں پڑھ سکتے۔ الحاصل ہر کام میں نیک نیت ہونا چاہیے۔ حضرت مولانا روم رحمت اللہ علیہ نے مثنوی شریف میں ایک حکایت لکھی ہے۔ ایک شخص نے مسجد کے پاس اپنا مکان بنوایا اور مسجد کی طرف ایک دریچہ رکھا، دریچہ یعنی روشن دان، اور اس کے پیر صاحب نے پوچھا کہ یہ دریچہ یعنی روشن دان کس لیے رکھا ہے؟ اس نے کہا کہ ہوا کے لیے۔ تو مرشد نے فرمایا کہ اگر یہ نیت کرتا کہ یہ دریچہ محض اس لیے رکھا کہ مسجد سے اذان کی آواز آ جائے یا جماعت کے کھڑے ہونے کا علم ہو جایا کرے تو ہوا خود بخود آ جایا کرتی اور تجھے اس کا ثواب بھی ہوتا۔ اشعت اللمعات میں شیخ عبدالحق محدث دہلوی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں کہ احادیث میں آیا ہے کہ جب ملائکہ بندوں کے اعمال آسمان پر لے جاتے ہیں تو اللہ تعالی ارشاد فرماتا ہے الق تلک الصحیفۃ، الق تلک الصحیفۃ، اس صحیفہ کو ڈال دے، پھینک دے، اس صحیفہ کو ڈال دے۔ وہ فرشتہ عرض کرتا ہے خدایا تیرے اس بندے نے نیک باتیں کی، نیک عمل کیے، ہم نے سنا دیکھا، اس کی نیکیوں کے دفتر میں لکھا، اب اسے کس طرح ڈال دیں؟ حکم ہوگا لم یرد بہی وجہی، کہ اس بندہ نے اس عمل کے ساتھ میری رضا کا ارادہ نہیں کیا۔ اللہ اکبر، یعنی اس کی نیت اس عمل میں میری رضا کی نہ تھی، اس لیے میرے حضور میں مقبول نہیں۔ اسی طرح ایک دوسرے فرشتے کو حکم ہوگا اکتب لفلان کذا و کذا، فلاں بندہ کے اعمال نامہ میں فلاں فلاں نیک عمل لکھ دے۔ فرشتہ عرض کرے گا خدایا اس نے تو یہ کام نہیں کیا، تو کیسے لکھ دوں؟ حکم ہوگا کہ اس نے نیت کی تھی، اس کا ارادہ کرنے کا تھا مگر اس سے نہ ہو سکا۔ سبحان اللہ، دیکھیے نیت نیک کرنے سے بغیر کیے اعمال کا ثواب مل سکتا ہے اور بری نیت سے کیے ہوئے اعمال ضائع ہوئے۔ اللہ تعالی سب مسلمانوں کو اخلاص کی توفیق دے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔